बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है दोस्तों आप सब लोग खैर आफियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह आज आप लोगों का रोज़ा भी बड़ा ज़बरदस्त गुज़रा होगा। तो हमारे पास ये मौसम बराबर था, ना तो बहुत ज़्यादा गर्मी थी और ना बहुत ज़्यादा ठंड थी। अलबत्ता जब हवा चलती थी तो थोड़ा थोड़ा ठंडक महसूस होती थी। और हमारा रोज़ा जी आज अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त गुज़रा है और अभी थोड़ा सा टाइम बाकी है रोज़े अफ्तार होने में। तो ये देखिए सूरज अभी नीचे ढलने की तरफ जा रहा है आहिस्ता आहिस्ता। तो अभी थोड़ा टाइम पास, अभी मैं फ़ारिग हुआ हूँ तो मैं थोड़ा टाइम पास करने के लिए थोड़ा बाहर खेतों की तरफ आ गया हूँ। तो मैंने कहा चलो जी हम अपना व्लॉग भी कंप्लीट करेंगे और अपने व्यूवर्स से भी उनके रोज़े के बारे में पूछेंगे जी कि आज आपका रोज़ा कैसे गुज़रा, कहाँ गुज़ारा, कितनी इबादत की आपने। और उम्मीद है जी आप सब लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह के फजल से इबादत भी की होगी और नमाज़ों की पाबंदी भी की होगी और आपका रोज़ा भी आज सही जा रहा होगा। आप मुतमिन होंगे, खुश होंगे कि आज का रोज़ा आपने, आज का दिन आपने नेकियों में गुजारा है, अल्लाह की इबादत में गुजारा है, कुरान की तिलावत करने में गुजारा है। यही उम्मीद है जी मुझे आपसे। और दूसरी बात मैं आपको बताऊं जी कि मैं आज जब मंडी का जब मैंने चक्कर लगाया, क्योंकि आज मंगल का दिन है और मंगल का दिन हमारे पास सब्ज़ी की मंडी लगती है जहाँ से हम लोग जाके शहर में जाके सब्ज़ी वगैरह ख़रीदते हैं। तो जब मैं शहर को सब्ज़ी लेने के लिए गया तो देखें जी हर बंदे के हालात ऐसे ही होते हैं, लेकिन जो आज मैंने वहाँ पे नोट किया तो मेरा दिल बड़ा दुखा और मैंने ये महसूस किया कि कितने लोग ऐसे मजबूर होते हैं जिनके बारे में हमें पता भी नहीं होता कि ये शख्स कितना मजबूर है या ये फैमिली कितनी मजबूर है। हुआ यूँ जी कि जब हम मंडी में घूमते फिरते हैं तो फिर मुख्तलिफ़ सब्ज़ियों का पहले रेट पता करते हैं। तो जहाँ से हमें थोड़ी चीज़ सस्ती मिले या कम रेट में मिले तो हम लोग ख़रीद लेते हैं, या जो चीज़ अच्छी हो, जो सब्ज़ी फ्रेश हो तो हम फिर वो सब्ज़ी ख़रीदते हैं। तो रश होती है, हर बंदा आते जाते रेट पूछता है। तो जब रेट बताता है जो सप्लायर वहाँ पे बैठा होता है, जो दुकानदार वहाँ पे बैठा होता है सब्ज़ी फ़रोश, तो बाज़ लोग पीछे हट जाते हैं या अगर कोई चीज़ ख़रीदते भी हैं तो कम थोड़ी सी ख़रीदते हैं। जैसे मिसाल के तौर पे अगर मैं आज आपको बताऊं जी कि आज हमारे पास जो केलों का रेट था वो 250 रुपये दर्जन थे। तो हर बंदा नहीं ख़रीद सकता, तो जो ख़रीदता था वो भी आधा दर्जन आप कह सकते हैं ख़रीद लेता, या सब्ज़ी भी अगर जो ज़्यादा होती तो वो उसको कम करके ख़रीद लेता या वो छोड़ के चला जाता। या जिन लोगों ने सब्ज़ी ख़रीद रखी थी तो वो जब वो घर में जा रहे थे घर को, तो मैंने देखा उनके पास थोड़ी सी थैली के अंदर कुछ थोड़े से फ्रूट, आधा किलो एक चीज़, आधा किलो दूसरी चीज़, आधा किलो से भी कम बल्कि, तो वो चीज़ लेके जा रहे थे। तो मेरा दिल बड़ा दुखा और मेरे दिल में ये अरमान हुआ कि काश मेरे पास इतनी तौफीक होती कि मैं इन लोगों की हेल्प कर सकता। लेकिन आजकल हर बंदे के हालात ऐसे ही होते हैं जी। हम भी कोई इतने ज़्यादा वो क्या कहते हैं लैंडलॉर्ड नहीं है, हम भी मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं। तो मेरा दिल बड़ा दुखा और जो मुझसे हो सकता था मैंने किया। आपको बताने का मकसद ये है जी कि आप अपने इर्द गिर्द ज़रूर नज़र दौड़ाया करें, अपने माशरे में, अपने ख़ानदान में, अपने मोहल्ले में, अपने गांव में, कि आप लोगों के इर्द गिर्द जो लोग रह रहे हैं उनकी ज़िंदगी कैसी है। और उनमें से बाज़ सफ़ेद पोश लोग जो कि इज़्ज़तदार लोग होते हैं लेकिन उनके हालात ऐसे होते हैं कि वो अपने मामलात किसी के सामने पेश नहीं कर सकते। तो एक मोमन को दूसरे मोमन का दर्द महसूस होना चाहिए कि उसकी मिसाल देखें जी। हमें हदीस मुबारक से ही मिलती है कि मोमन की मिसाल ऐसी है कि अगर किसी को पाँव में कांटा चुभे और उसको उससे तकलीफ़ हो तो वो तकलीफ़ दूसरा मोमन महसूस करे, ऐसा ही महसूस करे कि जैसे उसे वो तकलीफ़ पहुंची है कांटा चुभते वक्त। तो हमें एक दूसरे की तकलीफ़ को याद रखना चाहिए। जो हमारे इर्द गिर्द के लोग होते हैं जिनके छोटे छोटे बच्चे होते हैं वो भी नई चीज़ खाने को तरसते हैं, उनका भी दिल करता है कि हम अच्छी चीज़ खाएं, तो उन लोगों का आप ज़रूर ख़ास ख्याल रखा करें। जो लोग साहिब क्या कहते हैं जिनके पास मतलब जिनके पास इतनी गुंजाइश है कि वो दूसरे लोगों की हेल्प कर सकें, तो आप लोग ज़रूर हेल्प किया करें। क्योंकि हमारे माशरे को इस वक्त, हमारे इर्द गिर्द बहुत सारी सोसाइटीज़ को, बहुत सारे ख़ानदान को, बहुत सारी फैमिलीज़ को एक दूसरे की हेल्प की ज़रूरत होती है, जो शर्म के मारे या अपनी इज़्ज़त को महफूज रखने के मारे किसी के सामने मुंह तक नहीं खोलते और तंगी परेशानी में अपना वो वक्त गुजार देते हैं। जैसे जैसे उनके ऊपर सख्ती आती है, भूख आती है, वो बर्दाश्त करते हैं लेकिन किसी के आगे मुंह नहीं खोलते। तो देखें जी हमें हमारी इस्लाम क्या दर्स देता है कि जो आपका पड़ोस होता है, उस पड़ोस में अगर आपको कोई चीज़ ना भी चाहिए हो,
مثال کے طور پہ آپ الحمدللہ پورے ہیں, آپ کو اللہ تعالیٰ نے معاشی حالات آپ کے ٹھیک کر رکھے ہیں, آپ کو کسی کی ہیلپ کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کرے کہ سارے مسلمانوں کے حالات ایسے ہی ہوں, لیکن ویسے کسی کے گھر آپ جا کے کچھ نہ کچھ چیز مانگ لیا کریں, تاکہ وہ بھی بغیر شرمائے آ کے آپ کے گھر سے کوئی چیز بغیر شرم کے مانگ لیں, کیونکہ وہ یہ محسوس کریں گی کہ یہ میرے گھر میں کوئی چیز مانگنے کے لیے آیا تو ہم نے دی ہے. آج میں جاتی ہوں یا جاتا ہوں ان کے گھر اور ہم بھی ان سے کوئی چیز مانگتے ہیں. جب آپ فیملی میں پورے ہوتے ہیں, مطلب آپ کو اللہ تعالیٰ نے وسیع رزق دے رکھا ہوتا ہے, آپ کے معاشی حالات ٹھیک ہوتے ہیں, تو جب آپ لوگ معاشرے میں لوگوں کے ساتھ گھل مل نہیں رکھتے, کسی گھر کوئی چیز نہیں مانگتے, تو وہ لوگ آپ کے پاس آتے ہوئے شرماتے ہیں. اگر فیملی میں ہم لوگ پورے بھی ہیں تو بھی ہمیں بلا ضرورت, ہمیں ضرورت نہ بھی ہو تو ہمیں جا کر کوئی نہ کوئی چیز اپنے پڑوس سے مانگ لینی چاہیے, تاکہ وہ بھی مانگتے وقت جھجک محسوس نہ کریں, بلکہ خوشی سے وہ بھی جب ان کو کسی چیز کی ضرورت ہو تو وہ بھی آ کے مانگ لیں. تو آئیے, رمضان میں سب سے بڑی نیکی ہے جی کہ آپ ایسے گھر کے اوپر نظر رکھیں جس گھر کے اندر چھوٹے چھوٹے بچے ہوں اور ان کا کوئی خاص روزگار نہ ہو, ان کی کوئی خاص آمدنی نہ ہو, تو آپ ان گھر کو خاص, چاہے وہ آپ کے پاس ایک ہی گھر ہو, زیادہ نہیں کہتے کہ آپ ٹرک بھر کے سب کو دیں جی, اس ایک ہی گھر کو اگر آپ نے تھوڑی سی اس کی خیر کر لی, اس پر نظر رکھ لی, ان کے پاس جو ضروریات کی چیزیں نہیں ہیں آپ نے مہیا کر دیں, تو یہ سمجھے کہ آپ نے رمضان میں سب سے بڑی نیکی کما لی ہے. بجائے اس کے کہ آپ راتوں کو اٹھ کے تہجد پڑھیں, وہ بھی نیکی ہے, اس سے بڑی کوئی نیکی نہیں ہے, اور لیکن تہجد کے ساتھ ساتھ جو ہمارے معاملات ہیں جنہیں آپ حقوق العباد کہتے ہیں, وہ بھی بہت ضروری ہیں. اور آج کل ہمیں حقوق العباد کی بہت سخت ضرورت ہے, کیونکہ ہمارے علاقے میں, ہمارے ملک میں ایسی فیملیز بھی ہیں جن کے پاس 2 وقت کا کھانا ہوتا ہے اور ایک وقت وہ بیچارے بھوکے ہی سو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ یہ دن کسی پر نہ لائے, اور آپ کو بھی اللہ تعالیٰ ایسی خوشحالی دے کہ آپ کھلے ہاتھ سے لوگوں کی ہیلپ کر سکیں, اور یہی اللہ تعالیٰ ہم سے دیکھنا بھی چاہتے ہیں ماہ رمضان میں. دیکھیں جی, ماہ رمضان میں اگر آپ مکہ مدینہ کی طرف دیکھیں تو وہاں پر پورے دسترخوان لگتے ہیں, اور لوگ کھینچ کے لے کے آتے ہیں, وہ عربی لوگ, کہ آؤ جی بھائی ہمارے دسترخوان پر بیٹھو اور افطاری ہمارے دسترخوان پہ کرو تاکہ ہمیں اس کا اجر پہنچے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اپنے دسترخوان پر کسی ایسے فیملی والے بچوں کو ہی بٹھا لیں جن کے گھر کے حالات ٹھیک نہ ہوں, یا جن کو ضرورت ہو ایک اچھے کھانے کی, ایک اچھا پہننے کی, ایک اچھا اور ہر ایک اچھی چیز کی, تو ہم انہیں اپنے دسترخوان پر ضرور انوائٹ کریں. اور یہ سب سے افضل نیکی ہے رمضان میں, کیونکہ کسی کا پیٹ بھرنا اور اس کے چہرے پہ مسکراہٹ لانا یہ سب سے افضل نیکی ہے. تو بتانے کی ضرورت نہیں ہے جی, آپ ماشاءاللہ سب لوگ پڑھے لکھے ہیں, آپ سب لوگ سمجھدار ہیں, سب کے پاس الحمدللہ دین کا علم ہے, وہ آپ میں سے ہر بندہ اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھتا ہے. لیکن ہم مسلمانوں کو ایک دوسرے کو پش کرنا ہے, عمل بالمعروف و نہی عن المنکر, یہ ہمیں اللہ نے حکم دیا ہے. تو پش کرنے سے, میری ویڈیو دیکھنے سے آج شاید آپ میں سے ایک شخص میری ویڈیو دیکھ کر اس کے دل پہ یہ بات آ جائے کہ بھائی یہ تو بابر نے جو باتیں کی ہیں صحیح کی ہیں, تو یہ پش کرنا ہے. اب یہ نہیں ہے کہ آپ کو ان باتوں کے بارے میں پتہ نہیں ہے, آپ کو ان باتوں کے بارے میں پتہ ہے, لیکن ہم نے ایک دوسرے کو پش کرنا ہے. تو امید ہے جی آپ کو یہ میری ٹوٹی پھوٹی باتیں تھوڑی سی اچھی لگی ہوں گی, اور انشاءاللہ پھر کبھی کسی نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تو ابھی ٹائم تھوڑا ہے, میں اپنے گھر کی طرف نکلتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ پر اپنا خاص فضل و کرم کرے, اور ہمارے ماہ رمضان کی جتنی بھی عبادات ہیں اللہ تعالیٰ قبول کرے, اور ہمارے صغیرہ کبیرہ سارے گناہ معاف فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.